नाजरीन, ताकतवरों ने घबरा कर अपने तमाम मोहरे इस वक्त मुतहरी कर दिए हैं और तमाम पॉलिसी इस वक्त एक ही बयानिया बनाने में मसरूफ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान डी चौक क्यों गए। बड़े मुनज़्ज़म तरीके से ये तासुर बनाने की कोशिश की जा रही है कि बुशरा बीबी की गलती थी कि उन्होंने कारकुनान को डी चौक में जाने का कहा और यूं बुशरा बीबी के खिलाफ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा करते हुए ताकतवरों की जानिब से नहती अवाम पर गोलियां चलाने वाली बर्बरियत का दिफा किया जा रहा है और कौम को ये समझाने की कोशिश की जा रही है कि सिक्योरिटी फोर्सेस का नहती अवाम पर गोलियां चलाना गलत नहीं है, बल्कि अवाम का डी चौक जाना गलत है। पॉलिसी ये सवाल नहीं पूछ रहे कि अपने ही मुहाफिजों ने अपनी ही कौम पर गोलियों की बरसात क्यों की, बल्कि वो ये पूछ रहे हैं कि बुशरा बीबी डी चौक क्यों गई। जब से बुशरा बीबी रिहा हुई हैं और उन्होंने पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं तक इमरान खान का पैगाम पहुंचाया, तब से लेकर एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा शुरू किया गया है कि बुशरा बीबी सियासत में मुदाखलतकारी है। हालांकि उनका काम सिर्फ और सिर्फ पैगाम रसानी रहा है और वो इमरान खान की हुक्म पर ही लॉन्ग मार्च में भी अवाम के साथ आई थी और अगर वो ना आती तो कहा जाता कि वो खुद तो लेक्चर दे रही थी लेकिन खुद घर में बैठ गई और कारकुनान को आगे भेजा। लेकिन बुशरा बीबी अपने शोहर की रिहाई के लिए फ्रांस से लीड करके डी चौक पहुंची तो तमाम पॉलिसियों को आग लग गई और अब ताकतवर बुशरा बीबी के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। कल बाबाए पॉलिश अली मोहम्मद खान ने अपनी एक ऑडियो जानबूझकर लीक की जिसमें इल्जाम लगाया जा रहा था कि बुशरा बीबी कारकुनान को डी चौक में लेकर गई और उनको मरवाया। और आज पाकिस्तान में पॉलिश की सबसे बड़ी कान के मौजूद और मशहूर टिकटॉक स्टार शेर अफजल मरवत अबसार आलम को बता रहा है कि बुशरा बीबी सियासत में मुदाखलतकारी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई मुरूसी सियासत नहीं है। लेकिन बुशरा बीबी ने सियासत में मुदाखलत करते हुए इस एहतजाज को लीड किया और लोगों को डी चौक में ले जाकर मरवाया। यानी आगे ही दी है कि कोई मुरूसी सियासत जो है इस पार्टी में पनप नहीं सकती है, तो लिहाजा मैं तो इब्तिदा से इस चीज का कायल था और मेरा ख्याल ये है कि आइंदा के लिए बीबी साहिबा का पार्टी के सियासी अमूर से जो है इस वाक़े के बाद मेरे ख्याल में किनारा कशी जरूर होगी। मशहूर टिकटॉक स्टार ये सवाल नहीं पूछ रहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने नहती अवाम पर गोलियां क्यों चलाईं, बल्कि इस पॉलिश का टारगेट भी बुशरा बीबी है और जो कोई भी आजकल इस मुहिम पर लगा हुआ है वो सब ताकतवरों के उसी स्क्रिप्ट के मुताबिक चल रहे हैं जिसके मुताबिक तमाम टीवी चैनल्स पर मुसलसल यही प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि बुशरा बीबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर काबिज हो चुकी है और वो सियासत में मुदाखलत करती है और पार्टी फैसलों के अंदर मुदाखलत करती है। यहाँ तक कि ये प्रोपेगेंडा भी हो रहा है कि वो कोर कमेटी मीटिंग को चेयर करती है और डी चौक में होने वाले कत्लेआम की जिम्मेदारी भी इंतहाई डटाई से बुशरा बीबी पर लगाई जा रही है कि वो क्यों कारकुनान को लेकर डी चौक में गई। टिकटॉक स्टार तो खुद 3 दिन तक इस्लामाबाद में छुपा रहा और जिस वक्त तमाम रास्ते क्लियर हो गए तो उस वक्त अपनी टिकटॉक एंट्री की और डी चौक पहुंचने के बाद यूं गायब हो गया जैसे नहती अवाम पर गोलियां चलाने वालों के अंदर से शर्म और हया गायब हुई थी। मेरा पॉलिसी से सवाल ये है कि अगर डी चौक जाना गलत था तो तुम क्यों गए, क्योंकि तुमने अपनी टिकटॉक बनानी थी और तुम वो बनाकर भाग गए। लेकिन बुशरा बीबी 3 दिनों तक उस काफिले को लीड करते हुए तमाम सख्तियां सहकर डी चौक में पहुंची और गोलियों की बौछार के वक्त भी वहां पर मौजूद थी और डी चौक में हमला होने के बाद तकरीबन 5 घंटे तक वो वहां पर मौजूद रही है। यहाँ तक कि अली मीन गंडापुर ने उन्हें जबरदस्ती वहां से रेस्क्यू किया है और वो उस वक्त निकली हैं जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मुंतशिर हो चुके थे। पॉलिश की इस दुकान से कोई पूछे कि क्या डी चौक तुम्हारे उस रूहानी वालिद का है जिसके हुक्म पर तुम पाकिस्तान की अवाम के कत्लेआम को जस्टिफाई कर रहे हो? क्या डी चौक उन ताकतवरों की मिल्कियत है जिनके हुक्म पर तुम हमेशा पॉलिश करते रहते हो? क्या डी चौक किसी दुश्मन मुल्क का बॉर्डर है कि जहाँ पर जाने की सजा ये है कि नहती अवाम पर गोलियां चला दी जाएं और तुम टीवी पर बैठकर इंतहाई बेशर्मी से इस कत्लेआम को जस्टिफाई करते हुए इसकी जिम्मेदार उस मासूम खातून को करार दे रहे हो जो अपने खावंद की रिहाई के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर अवाम को लीड करती रही। अगर तुम्हारे जैसे बेशरम 3 दिनों तक छुप कर ना बैठे होते और पिछली तकरीबन तमाम एहतजाजी तहरीक में तुम जैसे बेशरम तो ये बहाना लगाकर बिस्तरे मर्ग पर लेट गए थे कि हमें दोबारा कोरोना हो गया है। और अगर तुम्हारी ये हरकतें ना रहती और तुम सब लोग इमरान खान के हुक्म पर अमल दरामद करते और पब्लिक को फ्रंट से लीड करते तो बुशरा बीबी को ये जरूरत ही महसूस न होती कि वो भी इस एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बनती। लेकिन वो फाइनल कॉल में उस वक्त शामिल हुई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का क़यादत पर एतमाद मुतज़लज़ल हो रहा था और उनको एक ऐसा बाएतमाद चेहरा चाहिए था जिसकी वजह से वो इस लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनते। और बुशरा बीबी ने अपनी वो जिम्मेदारी निभाई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के बारे में तमाम शकूक और शुबहात भी इसी टिकटॉकर ने हमेशा फैलाए हैं और पार्टी के अंदर कन्फ्यूजन पैदा करने में इसका सबसे
بڑا کردار رہا ہے. کبھی یہ پارٹی کے کسی لیڈر کو غدار قرار دے دیتا ہے, کبھی کمیٹی کو غدار قرار دے دیتا ہے, کبھی وکلا ٹیم میں سے غدار نظر آ جاتے ہیں, کبھی یہ عمران خان پر چڑھائی کرتا ہے, کبھی ان کی بیگم کے اوپر الزامات لگاتا ہے. اس پوری تحریک میں اس کا اپنا کردار کیا ہے سوائے اس کے کہ 9 مئی کے بعد جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے تمام رہنماؤں کو گھروں سے نکلنے کی اجازت بھی نہیں تھی, تو اس کی امیج بلڈنگ کے لیے اس کو خیبر پختونخوا میں ریلیاں کرنے کی کھلی اجازت ملی ہوئی تھی, اور یہ وہاں پر ٹک ٹاک بنا کر مزے سے گھومتا پھرتا تھا اور یہ تاثر دینے کی کوشش کرتا تھا کہ وہ کوئی بہت بڑا ڈون ہے جس کو پکڑا نہیں جا سکتا. جب بھی طاقتور کسی مشکل میں آتے ہیں تو یہ شخص فرنٹ لائن پر نظر آتا ہے اور ان کو ریسکیو کر رہا ہوتا ہے. شیر افضل مروت پارٹی کا حصہ تو پہلے سے تھے, مگر ان کا کہیں بھی احتجاج, ریلیوں یا پیشیوں پہ کوئی متحرک کردار نہیں رہا. حتیٰ کہ بنی گالا یا زمان پارک احتجاج میں بھی وہ کبھی نظر نہیں آئے. ان کی خان صاحب کی وکلا ٹیم میں انٹری جوڈیشل کمپلیکس میں اسد کیسر کے ذریعے ہوئی, جن کا کیس مروت لڑ چکے تھے. تاہم ان کو خان صاحب کے ٹوٹل 6 کیسز ملے, جن میں کسی میں بھی وہ کارکردگی نہ دکھا سکے, بلکہ عدت کیس کا بگاڑ انہی کی وجہ سے ممکن ہو پایا تھا. 9 مئی کو خان کی گرفتاری کے بعد ہونے والے احتجاج وغیرہ میں بھی مروت کہیں نظر نہیں آئے, یا یوں کہنا چاہیے کہ وہ گراؤنڈ سرگرمیوں میں کبھی نظر نہیں آئے تھے. 9 مئی کے بعد زمینی سرگرمیوں میں مروت کی خیبر پختونخوا میں انٹری ہوئی. اس وقت خیبر پختونخوا میں کئی ریلیاں منعقد ہو چکی تھیں, تاہم ہمیشہ کریک ڈاؤن اور بندشوں کا سامنا تھا. لیکن مروت کی ہر ریلی پولیس کی دسترس سے بچی رہتی اور وہ پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے ریلیاں کرتے گئے. بیچ میں پولیس چھاپوں سے بچنے کے لیے کچھ مزیکا خیز داستانیں بھی آئیں, مگر اکیلے سفر کے دوران بھی ان پہ کوئی چھاپا نہیں پڑا. واضح لگ رہا تھا کہ ان کی امیج بلڈنگ ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا میں ان کے علاوہ کوئی ریلی اور جلسے نہیں کر پا رہا تھا. ایک ہی وقت میں مروت کی ریلی پرامن, جبکہ تحریک انصاف کی دوسری ہر ریلی زیر اعتاب آتی. یوں مراد سعید کی روپوشی کا فائدہ مروت کا خیبر پختونخوا میں نئے مقبول لیڈر کے طور ہونے لگا. مروت نے اپنے اچانک اس قدر مقبولیت کے بعد خود کو خان صاحب کے علاوہ کسی کی بات نہ سننے والا قرار دیا. اس نے پارٹی فیصلوں میں اپنی مرضی مسلط کرنے کی کوشش کی اور کیسز کے حوالے سے بشرا بی بی کو شکایتیں لگائیں, مگر نہ تو انہیں کیسز ملے اور نہ پارٹی فیصلوں میں انہیں مرکزی کردار ملے جس کی وہ توقع کر رہے تھے. جس کے بعد انہوں نے تمام مرکزی قیادت کے خلاف محاذ شروع کیا. پہلے وکلا ٹیم اور کور کمیٹی میں غداروں کی پھلجڑی اڑا کر ورکرز کو کنفیوز کیا, اور پھر آہستہ آہستہ ایک ایک شخصیت پہ انگلیاں اٹھانا شروع ہوئیں. ان کی تمام کوششوں کے باوجود پارٹی ان کے ہاتھ میں نہ آ سکی. تاہم خود کو ڈسپلن سے ماورا قرار دے کر انہوں نے پارٹی کو شدید نقصان پہنچایا اور ورکرز کو ہر معاملے پہ کنفیوز کر کے مرکزی قیادت کے خلاف ابھارتا چلا گیا. مروت کی ایک اور خطرناک مہم یہ تھی کہ عمران خان کے فیصلوں کو پارٹی نہیں مانتی. انہوں نے بلے باز سے اتحاد, جماعت اسلامی سے اتحاد, شیرانی گروپ سے اتحاد, مجلس وحدت المسلمین اور سنی کونسل سے اتحاد سمیت ہر موضوع پہ مسلسل یہی کہا کہ خان کے فیصلوں کو نظر انداز کیا جاتا ہے اور خان بے وقت ہو چکا ہے. اسلام آباد جیسے کی تاریخیں بدلنے کے وقت بھی وہ مسلسل میڈیا پہ اور اپنے متوازی سوشل میڈیا کے واٹس ایپ گروپس میں قیادت کے خلاف ابھارتا گیا. تحریک انصاف کے شدید مخالف اینکرز جن کا پارٹی بائیکاٹ کر چکی ہے, ان کے پروگرام میں جا کر بلے کا نشان چھیننے سمیت تمام زیادتیوں کا رکازی اور اسٹیبلشمنٹ کی بجائے قیادت کے غلط فیصلوں کو قرار دیا. بعد ازاں اس نے ایک بار عمران خان سے ڈانٹ کھانے کے بعد باہر آ کر بتایا کہ یہ تمام فیصلے خان کے اپنے تھے. بعد ازاں عمران خان سے اختلافات کے بعد کہا کہ اسلام آباد جلسوں کی تاریخیں بھی خان نے بدلی. خان نے خود داندری کے خلاف احتجاجی تحریک شروع نہیں کرنے دی. عمران خان نے شیر افضل سے کام لیا, مگر کچھ معاملات پہ اس نے خان کو کافی مایوس کیا. پارٹی میں تفریق کے علاوہ ایک معاملہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی صدارت کے لیے خواجہ آصف اور بعد ازاں ایاز صادق اور گیلانی سے ملاقاتوں کا تھا, جس پہ عمران خان نے سخت غصہ کیا. بعد ازاں خان نے کمیٹی کی صدارت اسے دینے کے اپنے فیصلے پہ نظر ثانی کی. خان تمام معاملات پہ اسے سمجھاتے ہوئے چھوٹ دیتا گیا, مگر خان تب چونک گیا جب سعودی عرب کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات میں بطور گرنٹر مقرر کرنے کا فیصلہ ہوا تو سعودی شہزادے کی آمد سے قبل ہی مروت نے غریدہ فاروقی کے پروگرام میں جا کر ایک پلانٹیڈ سوال کے جواب میں سعودی عرب پہ رجیم چینج آپریشن کی صورت کاری کا الزام لگا دیا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.